खुदा की कसम कि जब तक जिंदगी है इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिपाही हूं, इमरान खान का सिपाही हूं, सर चला जाएगा, इमरान खान का साथ नहीं छोड़ूंगा। मुझे किसी ओहदे की लालच नहीं है। इमरान खान हमारे नौजवान नस्ल की मुस्तकबिल के लिए इन लोगों ने जेल में डाला, तो मेरा जिंदगी पे लानत ना हो कि मैं बाहर ना निकलूं। सैकल चोर को तो जमानत नहीं मिलती, लेकिन नवाज शरीफ साहब के सारे केस एकदम खत्म। सर, आपने इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है, तो क्या आपको यकीन है या आप कंफर्म है कि आपको? मैं एक बात पूरे कौम को आज आपके तवज्जुह से बताना चाहता हूं कि न अल्लाह पाक को किसी ने देखा है, न नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने देखा है, और न अल्लाह के कलाम कुरान पाक को किसी ने देखा है। लेकिन उसके हरकत से पता चलता है कि अल्लाह मौजूद है, जो इतने रहमत वाला है, इतना हसीन ज़ात है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करते हुए इंसान के दिल में खुद एक प्यार मोहब्बत आता है। इसी तरह ये किताब, क्योंकि इनकी ये अल्लाह का जो किताब है, इनसे ये मालूम होता है कि न ऐसा कोई किताब जो है ना कोई बंदा तहरीर कर सकता है, न उसके दिल में घुस सकता है। इसी तरह पाकिस्तान के इदारों से हमें कोई उम्मीद नहीं है। पाकिस्तान के जो सुप्रीम कोर्ट है, जिसको आज कोई हेड कर रहा है चीफ जस्टिस साहब, इस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब है, वो अपनी मर्जी के बादशाह लोग हैं। उन्होंने आवाम के साथ उसको कोई दिलचस्पी नहीं है। वो किसी के बैनुल अक़वामी एजेंडे पे लग रहा है कि वो चल रहे। मैं आपको ये बता दूं, अल्लाह करे कि ये हमें मिल जाए, लेकिन ये मैं लिख के बताता हूं कि ये बेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने वाला नहीं है। अलबत्ता हम अल्लाह से उम्मीद है, अल्लाह से उम्मीद है, सारी हमारी वाबस्ता है। एंड तक हम इसके हासिल करने के लिए लड़ेंगे। सर, आपका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, खेरा से है, और आप इस्लामाबाद से जो है इलेक्शन लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, आपकी सोच रहे हैं, तो मेन वजह क्या है? इमरान खान के बाद अल्लाह ताला ने इस मुल्क पे जो करम किया है, पहले हम लोगों को लड़ाया जाता था, सिंधी पठान बलोच इस तरह के नारे चलते थे। जब इमरान खान आया उसके बाद ये चीज खत्म हो चुकी है। अगर मैं आज पूरे पाकिस्तान में सिंध बलूचिस्तान कहीं से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे लड़ूं, या इमरान खान का हाथ मेरे सर पे रख जाए, तो उसका हाथ मेरे सर पे हो, कंधे पे हो, तो लोग मुझ पे इतबार करेगा, भरोसा करेगा। तो मैं इसलिए लड़ रहा हूं कि 3 कौमी असेंबली के इलेक्शन के टिकट थे, और तीनों एमएनए हुए, और जैसा ही किसी इदारे ने एक बंदे को फोन किया, दूसरे बंदे को फोन किया, तीसरे बंदे को फोन किया, चिक के गए। तो ये कोई इंसानियत नहीं है। अलबत्ता हमने ये उम्मीद रखा हुआ है, और हमारा ये मिशन है कि इसके बाद जिंदगी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जब से हमने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ा है, इंशाल्लाह मरेंगे तो इस पार्टी में मरेंगे तो इस कौम की खिदमत करेंगे, मरेंगे तो जवान नस्ल की जो है ना रहनुमाई करेंगे। उसके अलावा अभी हमारा कोई रोकथाम वाला नहीं है। मैं आज भी आपके तवज्जुह से लोगों को बताना चाहता हूं, और इदारों को भी बताना चाहता हूं, कि आप अपने काम तक महदूद रहे। रब करीम आपका साथ देगा। पाकिस्तान आर्मी का हमारे दिलों में बहुत इज्जत है। पाकिस्तानी नौजवान नस्ल आपके साथ शाना बशाना खड़ी है। नवाज शरीफ को ऐसे साबुन के साथ सफाई सुथराई हो गई। 4 साल इसी लोगों ने उसको चोर कहा। 4 साल इन लोगों ने हमें बताया कि ये डाकू है। आज वो साबुन से साफ हो गया, पता नहीं कौन से साबुन से साफ हो गया। इतने जल्दी में माशाल्लाह, सैकल चोर को तो जमानत नहीं मिलती, लेकिन नवाज शरीफ साहब के सारे केस एकदम खत्म। 40 साल से परवेज खटक इस मुल्क को लूट रहा है। ये उन्होंने अरबों रुपए लिए। इनको सिर्फ बताया कि अगर इधर नहीं जाते तो केस खुल जाएंगे, तो ये मिनट नहीं लगाया और निकल गया। इसी तरह वो जो स्वाद से मेंढक है महमूद खान, उन्होंने मिनट नहीं लगाया, निकल गए। क्यों? इन लोगों ने करप्शन की है,
ان لوگ جہانگیر ترین نے ملک کو لوٹا ہے، ہر سائڈ سے لوٹا ہے. اس طرح جو ہے نا وہ دوسرا جو اس کے ساتھ علیم خان ہے، ان نام کا خان ہے، انہوں نے تو تباہی کی ہے پورے پاکستان کا. آج جو ہے نا ہم مطلب مجبور ہے. اور پھر بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کی قسم کہ جب تک زندگی ہے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا سپاہی ہوں، عمران خان کا سپاہی ہوں، سر چلا جائے گا، عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا. مجھے کسی عہدے کی لالچ نہیں ہے. سر آپ تو ایک مرتبہ پہلے بھی عمران خان تب پاکستان کے بعد آپ نے چھوڑ دیا یہ پارٹی، تو دوبارہ اس میں آنے کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ عمران خان ہمارے نوجوان نسل کی مستقبل کے لیے ان لوگوں نے جیل میں ڈالا، تو میرا زندگی پہ لعنت نہ ہو کہ میں باہر نہ نکلوں. ان کا مقابلہ کون کرے گا؟ میں کروں گا، میرا بچہ کرے گا، میرا دوسرا کرے گا. میرا پاکستانی بچہ کو 70% لوگ جو ہے نا عمران خان کے ساتھ ہے، یہ مقابلہ نہیں کر سکتے. اور میں یہ لکھ کے بتاتا ہوں کہ انشاءاللہ اگر پاکستان میں فیئر الیکشن ہوئے تو ان لوگوں کی قبریں تیار ہے، ان کے قبریں تیار ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست کی قبر تیار ہے، زرداری صاحب کے سیاست کی قبر تیار ہے، اور نواز شریف ان کا ہیڈ ہے. وہ جو ہے نا ان لوگوں کی سیاست کے جنازے نکلنے والے. حالات تو خراب ہے، آپ کو پتا جی. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہم بھی پارٹی چھوڑنے والے ہیں؟ پارٹی دباؤ میں آگے؟ دباؤ میں کیوں؟ کون سا دباؤ ہے؟ دباؤ جو ہے نا ادارے ہمارے گردن کاٹ سکتے ہیں، ہمارے زبانیں کاٹ سکتے ہیں، ہمارے ہاتھ کاٹ سکتے ہیں. ہمیں اور کوئی غرض نہیں ہے، یہ جو مرضی کر لے، زبانیں کاٹ دے، ہاتھ کاٹ دے، میں نہیں کوئی اور، کل کوئی اور نہیں، کوئی اور کل کوئی اور نہیں. ان کو چاہیے کہ آج ہوش کے ناخن لے. پاکستانی نوجوان خوبصورت نسل ہے، ان کی رہنمائی کرے، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائے، بدبوداروں کی سیاست سے دور ہو جائے، ان کے سر پہ ہاتھ نہ رکھے. کرپٹ لوگوں کو انہوں نے سامنے رکھا ہوا ہے. سر آپ کا نشان ابھی آپ کو کنفرم ہے کہ ختم ہونے والے الیکشن کا مطلب 22 تاریخ جو ہے نا اس کا دسمبر جو ہے نا وہ فارم جمع کرنے کی آخری تاریخ ہے. آج ہمیں تک جو ہے نا انہوں نے انتخابی نشان بیٹ الاٹ نہیں کیا ہمارے اوپر. جو ہے نا انہوں نے آج تک زرداری سے پوچھے، نواز شریف سے پوچھے، کسی اور سے پوچھے، اسفندیار سے پوچھے، مولانا فضل الرحمان اپنے بیٹوں بیٹیوں اور سب کے ساتھ سمیت لگے ہوئے. نواز شریف اپنے بیٹوں کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتا. اسی طرح پیپلز پارٹی کا حالت ہے، اس طرح NP کا حالت ہے. آپ صرف ہمیں جو ہے نا یہ ذمہ دار ٹھہرا رہے کہ جمہوریت ہم نے سارا کچھ فالو کرنا ہے. اور جمہوریت اور کیا ہے؟ انہوں نے چیئرمین کو، ان پہ اعتراض تھا، انہوں نے چیئرمین شپ ایک عام آدمی کو ہینڈ اوور کر دیا. ابھی بھی ہم اس لوگوں پہ اعتماد کرنا ہماری بھی بھول ہوگی کہ ہم ان کے اوپر اعتماد کر دیں. اچھا سر، شیر افضل کے ساتھ آپ کے خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہے، اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ شیر افضل ایک جگرا ہے. شیر افضل نے اس قوم کے اندر جو ہے نا وہ پھر دوبارہ جان ڈال دیا. ان کو عمران خان کا جو مشن ہے ان کو تکمیل کے لیے وہ سامنے آئے. ہم ان کے پاؤں کے لوگ تو کہہ رہے ہیں ہم عمران خان کے، ہم عمران خان کے نہیں، ہم شیر افضل کے بھی جو ہے نا وہ ہاتھ پاؤں چومیں گے، اس کو دبائیں گے. ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے جب ان کو گلے لگتے ہیں، خدا کی قسم سکون محسوس ہوتا ہے. کیوں ہم ان بدبوداروں کے پاس جا کے اس کے تالیاں بجائیں؟ ہم اس کے بجائے ایک جو نوجوان نسل کا ایک خوبصورت شخصیت کو گلے کیوں نہ لگائے؟ وہ ایک خوبصورت شخصیت ہے. ان مردوں، ان نشائیوں کے ہاتھ لگے، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. اوکے سر، تھینک یو.